हम खबर शामिल करेंगे। पंजाब की दूसरी बड़ी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद शदीद माली बहरान का शिकार हो गई। कोरोना के बायस नई टैक्सेशन ना हो सकी। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का खसारा बढ़ने से शहर का निजाम दरहम बरहम हो गया। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। पंजाब की दूसरी बड़ी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद शदीद माली बहरान का शिकार हो गई। कोरोना के बायस नई टैक्सेशन ना हो सकी। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का खसारा बढ़ने से शहर का निजाम दरहम बरहम हो गया। शहर का निजाम दरहम बरहम हो गया है। पंजाब की दूसरी बड़ी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद शदीद माली बहरान का शिकार है। कोरोना वायरस ने कारोबार तो मुतासिर किया ही है, अब तरक्याती कामों का मलबा भी कोरोना वायरस पर ही डाला जा रहा है। इस वक्त सूरत हाल ऐसी है कि शहर भर के ट्रैफिक सिग्नल्स खराब हो गए हैं, जबकि सड़कें भी टूट फूट का शिकार हैं। ताहम लॉकडाउन के बायस हर तरह के तरक्याती काम अमलन रुक चुके हैं। चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ने अफसरान पर इजहार बरहमी करते हुए अखराजात कम करके आमदन बढ़ाने की हिदायत की है। चीफ ऑफिसर नेमुला वड़ाइश का कहना था कि कोरोना की वजह से तरक्याती स्कीमें रुक गई हैं। 200 से ज्यादा तरक्याती स्कीमों की मंजूरी हुई थी, मगर सिर्फ 70 मुकम्मल हो सकी हैं। कोशिश तो है इंशाल्लाह, अब तो वो काम हो रहा है तेज़ी से। उसमें कोई फंड्स का प्रॉब्लम नहीं था, सिर्फ इसी वजह से था कि लॉकडाउन में तमाम वो जितने भी हमारे बिल्डिंग मटेरियल से रिलेटेड बिजनेस सारे बंद थे। चीफ ऑफिसर नईमुल्ला वड़ाइश का कहना था कि बाकी मानदा स्कीमों को बर वक्त मुकम्मल कराने की कोशिश की जा रही है। माजी में सब इंजीनियर्स की हड़ताल की वजह से भी मामला ताखीर का शिकार हुए थे। मेट्रोपॉलिटन जैसे ये लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 में इसकी अपग्रेडेशन होगी इस अदारे की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, इसमें एरिया भी नया शामिल हो गया। उस वाले से तो मसाइल हैं, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करें जल्दी हल हो जाएंगे। वाज़ेह रहे कि कोरोना वायरस की वजह से पंजाब के दूसरी बड़ी कॉरपोरेशन को टैक्स की कमी का सामना है, जिस वजह से शहर के बेशतर काम ताखीर का शिकार हो रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ अब्दुर्रहमान, सिटी 41 फैसलाबाद। एफडीए सिटी से मुतालिक आपको अपडेट करेंगे। 15 साल गुजर जाने के बावजूद एफडीए सिटी आबाद ना हो सका। अलॉटी अदायगियों से गुरेजा है। एफडीए ने अदम अदायगी पर 150 प्लॉट्स की अलॉटमेंट मनसूख कर दी। इसी हवाले से मोहम्मद रमजान की रिपोर्ट। एफडीए सिटी में आबादकारी ना होने से अलाटियों में अदम दिलचस्पी जाहिर होने लगी। 2005 में एफडीए सिटी अलाटमेंट कराई, मगर एफडीए को प्लॉट्स की अदायगी ना हो सकी। एफडीए का शोबा रिकवरी भी अफसरान की काम चोरी के बायस वसूली में नाकाम रहा, जिस पर मौजूदा डीजी एफडीए ने 150 प्लॉट्स की अलाटमेंट मनसूख कर दी है। डीजी एफडीए मोहम्मद सुहेल ख्वाजा ने बताया कि अलाटियों की मोतबार नोटिस भिजवाया, अखबार इश्तहार भी दिया गया। वसूली ना होने पर कायदो ज़वाबत पूरे करने के बाद अलाटमेंट की मनसूखी की गई है। हमारा ये जो 150 प्लॉट कैंसिल किए, इसकी हम ऑक्शन करेंगे, ओपन ऑक्शन करेंगे। जो ओपन ऑक्शन में ओपन बिडिंग में जो आके लेता है वो ले ले। हमारा एस्टिमेट है कि इससे कोई 500 से 600 मिलियन के करीब रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, जिससे कि बहुत सारे एफडी सिटी के मसाइल जो हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे। डीजी एफडीए मोहम्मद सुहेल ख्वाजा का कहना था कि इन प्लॉट्स की बाय लॉज के मुताबिक नई अलॉटमेंट की जाएगी। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। स्मार्ट लॉकडाउन पर छोटे ताजिरों का शदीद रद्द-ए-अमल। घंटाघर के तरफ मार्केट्स ही बंद कर दी। ताजिर कहते हैं हुकूमत एतमाद में लिए बगैर फैसले करती है, नतायज छोटे ताजर और मजदूर को भुगतना पड़ते हैं। फैसलाबाद में एक बार फिर लॉकडाउन हुआ तो ताजर बरादरी का शदीद रद्द अमल सामने आने लगा। 8 बाजारों में मार्केटें बंद हैं। कारोबार बंद होने से ताजरों और मजदूर तबके को रोजगार की फिक्र सताने लगी। जनरल सेक्रेटरी गोल चन्योड़ बाजार शेख सरफराज का कहना था कि हुकूमत फैसले करने से पहले एतमाद में नहीं लेती। स्मार्ट लॉकडाउन के असरात ताजर और मजदूर को भुगतना पड़ रहे हैं। खौफनाक कहानी छोड़ के जाएगा लॉकडाउन। जैसे सैलाब आता है उस वक्त पता नहीं होता कितनी गहराई है, जब वो गुजर जाता है उसके बाद पता चलता है कितना नुकसान किसका हुआ है। ये लॉकडाउन जो है ना, ये इंसानों का जानों का जाया है। ताजर कहते हैं लॉकडाउन के बायस बेरोजगारी बढ़ रही है। हुकूमत कोई भी फैसला करने से पहले ताजरों को एतमाद में लिया करे। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ राना फजील अहमद, फैसलाबाद। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में क्लॉथ सेक्टर की एग्जीक्यूटिव कमेटी का हंगामी इजलास मुनक्किद हुआ। कपड़े के कारोबार से मुंसलिक ताजरों ने सदर चैम्बर को लॉकडाउन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं राना फजील अहमद से। जी फजील अहमद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आज एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें तमाम जो शहर की होलसेल मार्केटें हैं कपड़े की, उनके जो दुकानदार हैं, ताजर हैं, उन्होंने शिरकत की है। और फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर राना सिकंदर आजम खान को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है और ये अपील की है कि हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं ये आला हुकाम तक पहुँचाए जाएँ कि मुल्क के तमाम बड़े जो शहर हैं वो खुले हैं, लेकिन सिर्फ फैसलाबाद में लॉकडाउन किया है, जिसकी वजह से जो ताजरों को नुकसान हो रहा है, बल्कि
ان کے ساتھ جو مزدور طبقہ ہے وہ بھی بے روزگار گھروں میں بیٹھا ہے، اور جو تاجر ہیں وہ اب لاک ڈاؤن کے متحمل نہیں ہیں۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے صدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے اس حوالے سے۔ جی رحان صاحب بتائیے گا، آج کے اجلاس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تاجروں نے تحفظات سے آگاہ کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، یہ سامنے کھڑے ہیں ہول سیل کلاتھ مارکیٹ جو ان کی ایسوسیشن ہے، یہ سارے دوست یہاں اس کے صدور، جنرل سیکرٹری اور مارکیٹوں کے صدر آئے ہیں، اور ان کی بڑی جائز بات ہے اور میں اس سے ایگری بھی کرتا ہوں، اور انتظامیہ سے یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ جب تمام شہر کھلے ہیں اور آپ نے فیصل آباد شہر کو صرف بند کر دیا ہے اور اس کی کوئی وجہ نہیں نظر آ رہی، اس میں ہوگا کیا کہ اب جو ہماری انڈسٹریز چل رہی ہیں وہ تمام وہ بھی بند ہو جائیں گی، چونکہ ان کی آگے چین آپ نے بند کر دی ہے، دکانیں آپ نے بند کر دی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری انڈسٹری بھی 2-4 دن کے بعد بند ہو جائے گی، اور پھر بے روزگاری اور افراتفری، اور جس کا پرائم منسٹر خود بارہا ذکر کرتے ہیں کہ ہم اس لاک ڈاؤن کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہم نے سمال لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے، اس پہ وہ عمل کریں۔ ہاں، تاجر اور چیمبر اس بات پہ سٹینڈ لے گا کہ اگر کوئی بندہ ایس او پیز پہ عمل نہیں کرتا، آپ اس کی اکیلے کی دکان بند کریں، لیکن یہ نہیں ہے کہ ایک بندے کا قصور ہو اور آپ سزا پوری مارکیٹ کو، پورے شہر کو دے دیں۔ جی بالکل، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک دکاندار کا جو قصور ہے اس کی سزا تمام مارکیٹوں کو دی جائے۔ اتحاد کلاتھ سیکٹر کے صدر شیخ فیصل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے۔ جی شیخ صاحب، آپ بتائیے گا کیا مطالبات ہیں، کیا تحفظات ہیں تاجروں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے ساتھ ہول سیل کلاتھ سیکٹر کے جتنے بھی صدور تھے وہ آئے چیمبر میں۔ رانا سکندر اعظم خان صاحب کی نمائندگی میں ہم نے ساری اپنی تجویزیں رکھی کہ ہم ایس او پیز پر عمل کرتے ہوئے کرونا کی جو وبا آئی ہے اس میں انشاءاللہ ہم عمل کریں گے، مگر سوتیلی ماں جیسا سلوک فیصل آباد کے ساتھ نہ کیا جائے۔ کچھ مارکیٹس بند ہیں، کچھ کھلی ہیں، یہ زیادتی ہے، یہ سراسر زیادتی ہے۔ لاہور کھلا ہے، فیصل آباد بند ہے، گجرانوالہ کھلا ہے، فیصل آباد بند ہے، جبکہ فیصل آباد کے تاجر تو منوان اس کو تسلیم کرتے کہ ہم ایس او پیز پر عمل کریں گے۔ جی بالکل، فیصل آباد کے جو تاجر ہیں وہ اس چیز پر یقینی عمل درآمد کر رہے ہیں کہ ایس او پیز کے اوپر۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ جھنگ سے خبر شامل کریں گے۔ جھنگ میں گراں فروشوں کے خلاف کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر قاسم گل نے چینی اور آٹا ذخیرہ کرنے والے افراد کے خلاف مقدمات درج کر کے چینی اور گندم برآمد کر لی ہے۔ مبشر حسن نقوی اپڈیٹ کریں گے۔ جھنگ میں مہنگی چینی، آٹا اور پیٹرول فروخت کرنے والے افراد کے خلاف جھنگ انتظامیہ کی جانب سے کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر قاسم گل نے ڈپٹی کمشنر جھنگ طاہر بٹو کی ہدایت پر ایسے گراں فروشوں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے جو ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں اور جو شہر میں چینی اور آٹے کی قلت پیدا کر رہے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر قاسم گل کے مطابق انہوں نے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کی ہیں گراں فروشوں کے خلاف، اور 4 افراد ایسے ہیں جنہوں نے گندم کو بڑی مقدار میں ذخیرہ کر رکھا تھا، ان کے خلاف 4 مقدمات درج کروا دیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو جن افراد نے چینی کو ذخیرہ کر رکھا تھا ان سے چینی کی تقریباً 700 بوریاں برآمد کی گئی ہیں، ان کو ہزاروں روپے جرمانے بھی کیے گئے ہیں۔ جبکہ شہر میں شکایات موصول ہو رہی تھی کہ پیٹرول بلیک میں فروخت ہو رہا ہے۔ ایسے افراد جو پیٹرول بلیک میں فروخت کر رہے ہیں اور جنہوں نے پیٹرول کی مصنوعی قلت پیدا کر رکھی ہے، ان کے خلاف بھی 4 مقدمات درج کروائے گئے ہیں۔ 4 مختلف مقامات پر پیٹرول پمپس کو سیل بھی اپڈیٹ کیا۔ آپ کا شکریہ۔ جھنگ کے بعد سے نیویارک کا رخ کریں گے، جہاں پر کرونا وائرس کی بگڑتی صورتحال فرنٹ لائن سولجرز کو فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے ماہر ڈاکٹرز نے ٹریننگ دی۔ ٹریننگ سیشن میں ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز وی سی میڈیکل یونیورسٹی ڈاکٹر ظفر علی چودھری اور ڈی سی نے شرکت کی۔ اس بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں بابر منیر سے۔ جی بابر منیر، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، روز بروز کرونا وائرس کے جو کیسز ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جو مریض ہیں ان کی جو ہے وہ ان میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جانب آج ڈپٹی کمشنر چنوٹ محمد ریاض کی جانب سے ہیلتھ مینجمنٹ جو ٹیم ہے ان کے لیے ایک ٹریننگ کی ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں وائس چانسلر میڈیکل کالج ڈاکٹر ظفر جو ہے یہاں پر پہنچے ہیں، ان کی جو ٹیم تھی وہ پہنچی ہے۔ انہوں نے اس ہیلتھ مینجمنٹ جو ٹیم ہے انہیں جو ہے وہ ٹریننگ سیشن جو ہے وہ کروایا۔ اسی سلسلے میں ان سے بات کرتے ہیں۔ سر کیا کہیں گے، آج ٹریننگ سیشن جو ہے وہ کروایا گیا، اس میں ڈاکٹر صاحبان کو کیا چیزیں بتائی گئی ہیں؟ دیکھیں جی، مارچ کے اوائل میں فیصل آباد میں یہ وبا داخل ہوئی، اس کے ساتھ ہی ہم نے مریضوں کے علاج کے لیے سارے بندوبست کرنے شروع کر دیے۔ غلام محمد آباد ہاسپٹل جو ہے ہم نے مختص کر دیا کرونا کے علاج کے لیے۔ پھر ہم نے الائڈ ہاسپٹل اور ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں بھی آکسیجن بیڈز کا انتظام کیا، وینٹیلیٹرز کا انتظام کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ
کوشش کی کہ جو بھی سٹاف ہمارا کام کر رہا ہے، خواہ وہ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی میں کام کر رہا ہے یا ہمارے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹیز میں کام کر رہا ہے، ان کی ٹریننگ دی جائے تاکہ ان لوگوں کو پتہ چلے کہ کس طرح کورونا کے مریضوں کا علاج کرنا ضروری ہے۔ یہ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی ذمہ داری ہے۔ اسی کے تحت ہم نے ایک گروپ تشکیل دیا جو مختلف جگہوں پہ جا کے ڈاکٹرز کو ٹرین کرتا ہے کہ کورونا کے پیشنٹس کا علاج کس طرح کیا جائے۔ اس سے پہلے ہم جھنگ میں، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں اور فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ میں یہ سیشن کروا چکے ہیں، اور آج ہم چنیوٹ آئے ہیں اور یہاں پہ جتنے بھی ڈاکٹر ہیں آپ کے ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے، ان کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ پہلے کس کا پھیلاؤ کیسے روکا جا سکتا ہے، دوسرا اگر آپ کے پاس مریض آ جائے تو اس کا علاج کس طرح کرنا ہے آپ نے، اور اگر مریض کو کوئی پیچیدگی ہو تو اس کو آکسیجن کیسے دینی ہے، اور اگر مزید مریض کی بیماری میں شدت آ جائے تو اس کو فیصل آباد ریفر کریں۔ ہمارے پاس وہاں اس وقت تقریباً 100 بیڈ آکسیجن بیڈ اس وقت خالی پڑا ہے، اور اسی طرح ہمارے پاس 11 وینٹیلیٹر خالی پڑے ہیں، اور مزید بھی ہم اس میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اس لیے تمام جو ہمارے پاس سہولیات ہیں مریضوں کے علاج کے لیے، جو مہنگا ٹیکہ جو اس وقت آپ نے سنا ہوگا ایکٹیمرا۔ ٹھیک ہے بابر منیر، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ڈکیتی کی وارداتوں کی بات کریں گے۔ فیصل آباد کے علاقے غلام محمد آباد میں 3 رکنی گینگ نے ایک ہی مالک کی 3 دکانوں میں ڈکیتی کی 3 وارداتیں کی۔ شہری ایک ہفتے میں 3 بار ڈکیتی کا شکار ہوا۔ پولیس ملزمان کو پکڑنے میں بری طرح ناکام ہو گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیصل آباد میں ایک ہی مالک کی 3 دکانوں میں 3 وارداتیں ہوئیں، لیکن عملاً پولیس کی جانب سے ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا۔ شہری ایک ہفتے میں 3 بار ڈکیتی کا شکار ہو چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں فرزانہ صدیق سے۔ غلام محمد آباد میں ایک ہفتے میں 3 رکنی گینگ کی ایک ہی مالک کی 3 دکانوں پر ڈکیتی کی 3 وارداتیں۔ پہلی واردات جواد کلب چوک، دوسری مرزی پورہ، جبکہ تیسری گزشتہ روز 79 موڑ پر ہوئی۔ مرزی پورہ میں ہونے والی دوسری واردات میں ڈاکوؤں نے مزاحمت پر کیشیئر کو فائرنگ کر کے زخمی بھی کیا، تاہم پولیس نے تاحال ایک بھی واردات کا مقدمہ درج نہیں کیا اور نہ ہی ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکی۔ تاہم 79 موڑ پر ہونے والی تیسری واردات کی CCTV فوٹیج سٹی 41 نے حاصل کر لی۔ فوٹیج میں ملزمان کو اسلحہ کے زور پر ڈکیتی کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈاکو تینوں وارداتوں میں مبینہ طور پر ہزاروں روپے لوٹ کے فرار ہوئے۔ تینوں وارداتیں LPG سلنڈر کی دکانوں پر ہوئی۔ متاثرہ شہری نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ کیمرامین قمر بوٹا کے ساتھ فرزانہ صدیق، سٹی 41 فیصل آباد۔ جنگ سے اہم خبر شامل کریں گے۔ تھانہ صدر کے علاقے موزہ بلی حبیب میں نقب زنی کی واردات ہوئی ہے۔ چور گھر کی چھت پھاڑ کر لاکھوں مالیت کا سامان چرا کر لے گئے۔ چوروں نے زیورات بھی چرا لیے۔ جی بالکل، اس خبر کے حوالے سے ایک بار پھر آپ کو اپڈیٹ کریں۔ جنگ تھانہ صدر کے علاقے موزہ بلی حبیب میں نقب زنی کی واردات ہوئی۔ جنگ کے بعد فیصل آباد سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں پر پولیس کے اہلکار منشیات فروشوں کا سرپرست نکلا۔ تھانہ جمرہ چوکی برنالہ میں تعینات ہیڈ کانسٹیبل اشفاق بلوچ پر منشیات فروشوں کی سرپرستی کا الزام۔ ملزم کانسٹیبل اشفاق بلوچ کے خلاف تھانہ فیکٹری ایریا میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ فیصل آباد پولیس کا اہلکار منشیات فروشوں کا سرپرست نکلا۔ تھانہ جمرہ چوکی برنالہ میں تعینات ہیڈ کانسٹیبل اشفاق بلوچ پر منشیات فروشوں کی سرپرستی کا الزام ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں فرزانہ صدیق سے۔ جی فرزانہ، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد میں عام شہریوں کے ساتھ ساتھ پولیس افسران اور اہلکاروں کی بھی بڑی تعداد مختلف جرائم میں ملوث ہو رہی ہے، جن کا انکشاف ہوتے ہی CP فیصل آباد سہیل چودھری کے احکامات پر ان کے خلاف مقدمات کا اندراج کرتے ہوئے مختلف کارروائیاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ تھانہ فیکٹری ایریا میں بھی ہیڈ کانسٹیبل اشفاق بلوچ کے خلاف ایک مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور یہ مقدمہ پولیس کی مدعیت میں درج ہوا ہے، جس میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ پولیس نے ایک ملزم محمد نعیم کو گرفتار کیا۔ اس کے قبضے سے بھاری مقدار میں ہیروئن بھی برآمد ہوئی۔ جب اس ملزم سے تفتیش کی گئی تو اس نے نہ صرف ایک اور ملزم محمد عمران کا نام لیا، بلکہ تفتیش میں یہ انکشاف بھی کیا کہ تھانہ جمرہ کی چوکی برنالہ میں تعینات ہیڈ کانسٹیبل اشفاق بلوچ بھی اس کی سرپرستی کرتا ہے اور ان سے مختلف قسم کے مالی مفادات بھی حاصل کرتا ہے، جس پر CPO فیصل آباد کی ہدایات پر نہ صرف ملزم محمد عمران بلکہ ہیڈ کانسٹیبل اشفاق بلوچ کے خلاف بھی مقدمہ درج کرتے ہوئے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تاہم اس حوالے سے پولیس کی مزید تفتیش بھی جاری ہے۔ اس سے قبل بھی بے شمار پولیس اہلکار منشیات فروشی میں ملوث پائے گئے ہیں۔ فرزانہ، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے۔ فیصل آباد ماڈل کورٹ میں قتل کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے قتل کیس میں ملوث 5 ملزمان کو بری کر دیا۔ ماڈل کورٹ کے جج ایڈیشنل سیشن جج جاوید اشرف نے قتل کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ ملزمان کے خلاف ڈچ کورٹ پولیس نے مقدمہ درج کیا تھا۔ عدالتی سماعت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ فیصل آباد ماڈل کورٹ میں قتل کیس کی سماعت کی گئی۔
عدالت نے قتل کیس میں ملوث 5 ملزمان کو بری کیا۔ ماڈل کورٹ کے جج ایڈیشنل سیشن جج جاوید اشرف نے قتل کیس کا فیصلہ سنایا۔ ملزمان کے خلاف ڈسکورٹ پولیس نے مقدمہ درج کیا تھا۔ کل پاکستان بھر میں سورج گرہن لگے گا۔ سورج گرہن فیصل آباد میں صبح 9:30 بجے سے دن 1 بجے تک دیکھا جا سکے گا۔ ماہرین کے مطابق سورج گرہن انسانی جسم خصوصی طور پر آنکھوں کے لیے مضر ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سورج گرہن کے موقع پر تھوڑی سی لاپرواہی انسان کو بینائی سے مکمل محروم کر سکتی ہے۔ سورج گرہن کے دوران آنے والی سورج کی شعاعیں آنکھوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ بے دھیانی یا مستی میں سورج کی طرف ایک پل کے لیے دیکھنا بھی بینائی کو مکمل ضائع کر سکتا ہے۔ اگر باہر نکلیں تو آنکھوں پر یووی چشمہ لگائیں اور جسم کو ڈھانپ لیں تاکہ سورج کی شعاعوں سے آپ محفوظ رہ سکیں۔ چاند کے سورج اور زمین کے درمیان آ جانے کے سورج گرہن کہا جاتا ہے۔ سورج گرہن انسانی جسم، جلد اور آنکھوں کے لیے مضر ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سورج گرہن کے وقت تھوڑی سی لاپرواہی سے منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اسی پر مزید بتائیں گے بیورو چیف چنیوٹ فصیح اللہ۔ بالکل سال 2020 کا پہلا سورج گرہن کل یعنی 21 جون کو دنیا بھر میں دیکھا جائے گا۔ اگر پاکستان کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کے مطابق جو وقت کا تعین کیا جا رہا ہے وہ 9:45 سے 12:15 تک ہے۔ اس حوالے سے ماہرین کے مطابق اس سورج گرہن کے انسانی اعضاء خصوصی طور پر آنکھوں اور دیگر اعضاء پر منفی اثرات رونما ہو سکتے ہیں۔ ماہرین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر رضوان رفیق، ان سے جانتے ہیں کہ کیا منفی اثرات جو ہے یہ مرتب کر سکتا ہے۔ فصیح آپ نے بالکل صحیح کہا، اس کا ٹائم جو ہے وہ کل 9:45 سے 12:15 بجے تک پاکستانی وقت کے مطابق ہوگا اتوار والے دن، اور اس کے انسانی جسم پر بہت زیادہ منفی اثرات بھی ہوتے ہیں، خصوصاً آنکھوں کے اوپر۔ اس کو ڈائریکٹ دیکھنے سے آنکھوں کی بینائی جانے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، اور انسانی جسم پر، جلد کے اوپر بھی اس کے اثرات جو مرتب ہوتے ہیں۔ اور میری التماس شہریوں سے درخواست بھی ہے کہ وہ اس ٹائم کے دوران گھروں سے باہر مت نکلیں، اور اگر بہت ایمرجنسی کی صورت میں نکلنا بھی پڑے تو آنکھوں کے اوپر سیاہ چشمہ اور اپنے کپڑوں کو اچھی طرح ڈھانپ کے پھر باہر نکلیں۔ جیسا کہ آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے بھی ہم ماسک وغیرہ گلوز کا استعمال کرتے ہیں، بالکل اسی طرح اس کے اندر بھی ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، اور میری تو درخواست ہے شہریوں سے کہ وہ بالکل ہی باہر نہ نکلیں اس دوران میں۔ جی بالکل، یہاں پر ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر رضوان رفیق، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ چند گھنٹوں کی احتیاط جو ہے اس سے ہم اس کے منفی اثرات جو ہیں اس سے بچ سکتے ہیں۔ ایک جانب ہم کورونا فصیح آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ دیگر خبریں اس بریک کے بعد۔ آپ ہمارے ساتھ فیصل آباد میں معاشی بحران شدت اختیار کر گیا۔ بجلی کا بل، ملازمین کی تنخواہیں اور دیگر واجبات کی ادائیگی ادارے کے لیے گلے کی ہڈی بن گئے۔ ڈوبتی ناؤ کو پار لگانے کے لیے واسا نے حکومت پنجاب سے مالی امداد مانگ لی ہے۔ کمشنر عشرت علی بھی واسا کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے متحرک ہو گئے۔ اسی پر بات کریں گے رمضان مرزا سے۔ جی بالکل، واسا کو تقریباً 17 کروڑ روپے خسارے کا سامنا ہے، اور اس حوالے سے نہ صرف واسا نے بجلی کے بل ادا نہیں کیے، پینشنز ادا نہیں کی اور دیگر یوٹیلیٹی بلز کی ادائیگی میں بھی مسائل کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے ایم ڈی واسا جبار انور کی جانب سے کمشنر عشرت علی کو اس معاملے کے اوپر آگاہ کیا گیا، جس پر کمشنر عشرت علی کی ہدایت پر ایم ڈی واسا کی جانب سے حکومت پنجاب کو ایک مراسلہ بھجوایا گیا ہے، جسے کمشنر کی جانب سے کور لیٹر لگا کر جو ہے وہ فارورڈ کیا گیا۔ امید کی جا رہی ہے اس حوالے سے کہ حکومت پنجاب نہ صرف واسا کی مالی اعانت کرے گی اس معاملے میں، بلکہ جو یوٹیلیٹی بلز کی عدم ادائیگی ہے اور اس حوالے سے واسا کو بہتر سروسز فراہم کرنے میں مشکلات کا سامنا۔ ٹھیک ہے، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ شورکوٹ سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ شورکوٹ میں چینی کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ہی آٹے کی قیمتیں بھی تیزی سے بڑھنا شروع ہو گئی۔ 20 کلو آٹے کی قیمت میں 10 روز میں 225 روپے بڑھ گئے۔ مزید جانتے ہیں نمائندے شہزاد علی سے۔ جی شہزاد علی، آگاہ کیجیے گا۔ تحصیل شورکوٹ میں چینی کی قیمتیں بڑھنے کے بعد جو آٹے کی قیمتیں ہیں وہ بھی تیزی سے بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ 20 کلو کا جو آٹا ہے وہ 10 روز کے اندر اس کی جو قیمت ہے وہ 225 کے قریب بڑھ چکی ہے۔ 805 سے شروع ہونے والا آٹا 1030 میں اب اس کو سیل کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں انتہائی پریشانی کا شکار ہے۔ میرے سے ایک شہری بھی موجود ہیں، ان سے جانتے جی یہ بتائیے گا جو قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں اس کی وجہ سے آپ کو کن پریشانی کا سامنا کرنا پڑا؟ سر ایک تو ہم دیہڑی دار لوگ ہیں، ہماری دیہڑی 500 اور خرچہ 1000 روپے کا ڈیلی کا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ آٹے کا تھیلا جو 20 کلو والا ہے وہ 805 روپے کا تھا، اب 10-12 دنوں میں 1030 روپے کا ہمیں مل رہا ہے، لیکن ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ ہمیں کم سے کم ریٹ میں یہ چیزیں دی جائیں۔
जी बिल्कुल, इनका ये कहना था कि 10 रोज के अंदर तेजी से जो कीमत बढ़ी गई है, हुकूमत को इसको फौरी देखना चाहिए, इस पर फौरी कार्रवाई करनी चाहिए। तफसीलात के लिए फैसलाबाद राजी रिकॉर्ड सेंटर में जायदादों के इंतकाल शुरू कर दिए गए हैं। इसके अलावा तमाम ट्रांजैक्शनल फर्द भी जारी की जाएंगी। रिकॉर्ड की फर्द के अलावा बाकी तमाम फर्द मुयस्सर होंगी। अब्दुर्रहमान अपडेट करेंगे। बात की जाए यहाँ पर राजी रिकॉर्ड सेंटर की, तो यहाँ पर एक और अहम पेशरफ्त हुई है और राजी रिकॉर्ड सेंटर हकाम की जानब से इंतकाल जो है वो म्यूटेशन का सिलसिला भी अब शुरू कर दिया गया है। यहाँ पर प्रॉपर्टी के इंतकाल भी करवाए जा सकेंगे। इसके अलावा जितनी भी ट्रांजेक्शनल फ़र्द है वो इशू करने के इख्तियारात दे दिए गए हैं, चाहे जितने भी आर्डर्स आएँ, लेकिन होगी बुकिंग के ज़रिए। लेकिन ट्रांजेक्शनल जितनी भी फ़र्द है, चाहे वो ज़मानत की है, बैग की है, इसके अलावा भी ट्रांजेक्शनल फ़र्द है वो बिल की है या किसी भी काम के लिए वो इशू की जा सकेगी। इससे पहले सिर्फ बै और ज़मानत की फ़र्द देते थे, बाकी ट्रांजेक्शनल फ़र्द बैन थी। अब मासवाए रिकॉर्ड की फ़र्द के तमाम ट्रांजेक्शनल फ़र्द इशू करवाई जा सकेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जितने भी इंतकाल होते हैं वो भी हो सकेंगे, लेकिन उसके लिए सारफ को पहले यूनिवर्सल नंबर पर बुकिंग करवानी होगी या यहाँ पर जो लोकल नंबर है राजी रिकॉर्ड सेंटर का वहाँ पर बुकिंग करवानी होगी। उसके बाद चाहे उसकी कोई भी फ़र्द है रिकॉर्ड के फ़र्द के अलावा या उसका जो इंतकाल है वो उसी फीस में हो सकेगा। लेकिन अगर किसी को ज़्यादा जल्दी हो तो वो एक्सप्रेस तरीके के ज़रिए ज़्यादा पैसे भर के भी जो अपनी फ़र्द है या अपना इंतकाल है वो भी करवा सकते हैं। अब्दुर्रहमान, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आप हमारे साथ रहिए। पूरी और उनकी अहलिया डीएमओ टोबा इकरा मुस्तफ़ा कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब। दोनों की कोरोना की तीसरी रिपोर्ट भी नेगेटिव आ गई। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ टोबा टेक सिंह राना आजिम नूर से। बिल्कुल, जिला टोबा टेक सिंह की इंतजामिया के हवाले से अच्छी खबर ज़रूर है कि जिला टोबा टेक सिंह की 2 तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर और एक डीएमओ को कोरोना हुआ था और अब ये तमाम जो हैं ठीक हो चुके हैं। एसी पीर महल की रिपोर्ट 3 रोज़ कबल जो है नेगेटिव आई थी, जिसके बाद से कहा जा रहा है कि वो सोमवार को दोबारा कामकाज करेंगे। और आज जो है असिस्टेंट कमिश्नर टोबा टेक सिंह इज़वारुल हक और उनकी अहलिया डीएमओ टोबा टेक सिंह इकरा मुस्तफ़ा की रिपोर्ट भी नेगेटिव आ चुकी है और दोनों सेहतियाब हो चुके हैं। गुज़िश्ता 2 हफ्ते से ये तमाम जो लोग हैं ये अपने घरों में ही आइसोलेट थे, उनकी रिपोर्ट्स पहुँच गई, जिसके बाद से उन्होंने अपने घर से ही काम किया। एसी टोबा टेक सिंह इज़वारुल हक ने अपने घर से बैठकर जो है तमाम मामला को चलाया और कहा जा रहा है कि वो सोमवार से जो है दोबारा चार्ज संभालेंगे, क्योंकि इंतजामिया के हवाले से अच्छी खबर ज़रूर है, क्योंकि पहले कुछ रोज़ से मामला ज़रूर ख़राब थे, लेकिन अब कहा जा रहा है कि जब एसी टोबा टेक सिंह ठीक हो चुके हैं तो इम्कान है कि जो शहर के मामला तो मज़ीद बेहतर हो जाएंगे और कोशिश की जाएगी कोरोना के हवाले से जो है लोगों को दोबारा बताया जाए कि वो अपने घरों में रहें। और ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए। कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर, टोबा शहबाज चौक पर शहरियों में मास्क तकसीम किए गए। एमपीए सईद अहमद सईदी और सेक्रेटरी आरटी ने मास्क तकसीम किए। इस मौके पर एमपीए सईद अहमद सईदी ने कहा कि लोगों की जान और माल की हिफाजत करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। शाहिद महमूद अपडेट करेंगे। बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक सिंह में एमपीए सईद अहमद सईदी और उसके साथ साथ आरटी सेक्रेटरी समेत ज़िले इंतजामिया के जो नुमाइंदगान हैं उनकी जानिब से गाड़ियों और उसके साथ साथ मोटरसाइकिल पर जो मास्क के बगैर जो जा रहे थे उनको मास्क तकसीम किए जा रहे हैं। उनको बताया जा रहा है कि कोरोना कितना खतरनाक है। सब मेरे साथ एमपीए सईद अहमद सईदी मौजूद भी हैं, उनसे बात भी करें। सईद साहब, किस तरह देखते हैं कि अच्छा इकदाम उठाया जा रहा है कि जो बगैर मास्क के लोग इस पर जा रहे हैं उनको मास्क तकसीम किया जा रहा है और कोरोना के हवाले से उनको बताया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज गवर्नमेंट पंजाब की हदायत के मुताबिक हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया डिप्टी कमिश्नर साहबा और उनकी पूरी टीम ने आगाही मुहिम का आगाज़ किया है कि जो लोग मास्क के बगैर ट्रैवल कर रहे हैं ये बड़े ख़तरनाक है। हमने कोरोना वायरस के मतलब जो हमारे SOPs हैं उनको हमने यकीनी बनाना है। आज हमने इसी सिलसिले में एक आगाही मुहिम रिहर्सल का आगाज़ किया है, जिसमें आपने देखा कि हमने गाड़ियां रोक रोक के चेक भी कर रहे हैं और उनको तंबीह भी कर रहे हैं मास्क के बगैर ट्रैवल नहीं कर सकते और उनको मास्क तकसीम भी कर रहे हैं कि मास्क अपना इस्तेमाल करें और तब ट्रैवल करें। आज इंशाल्लाह हमारी पूरी टीम है, जिसमें हमारी आरटी सेक्रेटरी साहबा हैं, तनवीर मुर्तज़ा साहब हैं, DCG साहब, ये तमाम लोग हमारे ट्रैफिक वार्डन जो हैं इसी सिलसिले में आज अपनी आगाही रिहर्सल चला रहे हैं। हाँ जी, बिल्कुल, जिस बात सुनी एमपीए सईद अहमद सईदी की, उनका कहना है कि आज से बगैर तौर पर आगाज़ किया। हुकूमत पंजाब की जानिब से इस पर कहा गया था कि तमाम गाड़ियों और बसों पे जाएं, वहाँ पे लोगों को जो है मास्क तकसीम करवाएं और आज इस हवाले से यहाँ पे पहुँचे हैं और तमाम जो शख्सियात हैं वो उनके हमरा हैं और वहाँ पे मास्क। बहुत शुक्रिया शाहिद महमूद तफसीलात के लिए। आपको बता रही हैं कि कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर के लिए टोबा शहबाज चौक पर शहरियों में मास्क तकसीम किए गए हैं। एमपीए सईद अहमद सईदी और सेक्रेटरी आरटीए ने मास्क तकसीम किए। इस मौका पर एमपीए सईद अहमद सईदी का कहना था कि लोगों की जान और माल की हिफाजत करना हुकूमत की जिम्मेदारी है।
लॉक डाउन के बायस सबसे ज्यादा मजदूर और मेहनत कश खातीन मुतासिर हुई। बदकिस्मती से उनके मसाइल हल करने के लिए कोई इकदाम नहीं किए जा रहे हैं। मुल्क की वो मेहनत कश खातीन जो फैक्ट्रीज, घरों और स्कूलों और जो खेती बाड़ी का काम करती हैं, जिनकी तादाद लाखों में है, तमाम मेहनत कश खातीन को लॉकडाउन के बायस बेरोजगारी का सामना है। जिस दिन उनके घरों में दिहाड़ी नहीं आती, उस दिन आम तौर पर उनके बच्चे भूखे सोते हैं। बाइख्तियार खातीन चाहती हैं कि उनके लिए कोई निज़ाम वाज़े न किया जाए, क्योंकि वो बाइज्जत तरीके से अपने बच्चों की किफालत कर सकें। जज्बा प्रोग्राम के तहत मेहनत कश खातीन की इज्जत नफ्स का ख्याल किया जाता है और मुल्क की मईशत में उनका बड़ा अहम किरदार है। कोरोना की वबा में जहां दुनिया में हर तबका मुतासिर हुआ है, हम समझते हैं कि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा तबका जो मुतासिर हुआ है बुरी तरह से, वो मजदूरों का और ख़ास तौर पर मेहनत कश औरतों का। सख्त ज़रूरत है कि पाकिस्तान में एक मुहिम शुरू की जाए कि जहां कोरोना की वबा से बाकी तबके मुतासिर हुए, वहां पे जो सबसे ज़्यादा मुतासिर मेहनत कश हमारी औरतें हैं, उनके लिए कुछ भले का सोचा जाए। जज्बा प्रोग्राम ऐसा है जिसमें इन मेहनत कश खवातीन की इज्जत नफ्स का एहतराम किया जाता है और समझा जाता है कि इनकी। अभी आपको ये बताएं कि भवाना में पेट्रोल की कीमतें कम की हैं तो पेट्रोल फराहम भी करें। आज 20 दिन हो गए पेट्रोल का बहरान बरकरार है। भवाना, अमीनपुर, बंगला और गिरदनवा के पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल नायाब हो गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं फखर दीवान से। आज 20 रोज गुजर चुके हैं मगर पेट्रोल के बहरान पर काबू नहीं पाया जा सका। भवाना, अमीनपुर, बंगला, जामियाबाद और इसके गिरदनवा में जितने भी पेट्रोल पंप है वहां पर पेट्रोल नायाब हो चुका है और पेट्रोल हासिल करने के लिए शहरी दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो चुके हैं। खसूसी तौर पर मोटरसाइकिल सवार और जो रिक्शा ड्राइवर है वो शदीद मुतासिर हुए। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं यहाँ पर एक शहरी जो पेट्रोल हासिल करने के लिए पेट्रोल पंप आया है। आइए इनसे बात करते हैं। जी, सब तो पहले तो गल ये पेट्रोल पंपों से पेट्रोल 20 दिन हो गए, पेट्रोल बिल्कुल शार्ट है। अगर मिल रहा है तो वो जो कहने वाले ना उन्होंने मिल रहा, सुबह के टाइम भी मिलता है तो शामी भी मिलता है, तो अगर नहीं मिलता तो सानू नहीं मिलता। क्योंकि वेखो ना साड़ियां नाल फैमिलियां भी होंदियां, असी हर रोज जलील हो रहे हैं, पेट्रोल नहीं मिल रहा, जिस तू मतलब सवारी हर किस्म की मुतासिर हो रही है। इस तो अलावा 100-150 बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। समुद्री की बात करें जहां महकमा तालीम की नाअहली खुलकर सामने आ गई। इसी पर बात करेंगे वकास जमील से। समुद्री में महकमा तालीम की नाअहली जो है वो खुलकर सामने आई है। 213 गाहबे थाना तरखानी का इलाका है जहाँ पर गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मौजूद है, लेकिन कोरोना वायरस की बिना पर बच्चों को जो है वो छुट्टियाँ दी गई थी। उसी का फ़ायदा उठाते हुए यहाँ देहातियों के बासर अफराद ने यहाँ पर भैंसें वगैरह जो है वो बांध रखी हैं और स्कूल की जो इमारत है उसको चारा वगैरह और तूड़ी जो है वो स्टॉक करने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया है। करोड़ों रुपया लगाकर की गई थी ताकि देहातियों के बच्चे जो हैं यहाँ पर तालीम हासिल कर सकें, लेकिन यहाँ पर जो है वह कहानी बिल्कुल उल्टी ही नज़र आती है। यहाँ पर देहातियों की जानिब से भैंसें बांधी गई हैं और स्कूल की इमारत जो है वो चारा और तूड़ी स्टॉक करने के लिए इस्तेमाल की जा रही है, जिस बना पर जो है वो इमारत को भी नुकसान पहुँच रहा है और इमारत जो है वो बर्बाद हो रही है। लेकिन इस इमारत का जो है महकमा तालीम पुरसान हाल नहीं है और किसी भी किस्म का जो है वो नोटिस नहीं लिया गया, जिसकी बिना पर इस इमारत को जो है नुकसान पहुँचना शुरू हो चुका है। देहातियों भी महकमा ठीक है, आपने अपडेट किया, शुक्रिया। एनएफसी इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड फर्टिलाइजर रिसर्च की एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग हुई। ऑनलाइन क्लासेस के बाद ऑनलाइन इम्तिहानात और दाखिलों का फैसला किया गया। रवा साल दाखिले भी ऑनलाइन होंगे। डायरेक्टर एनएफसी डॉक्टर मोहम्मद अशरफ ने कहते हैं कि एहतियाती तदाबीर यकीनी बनाएंगे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, आगाह कीजिएगा। एनएफसी इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड फर्टिलाइजर रिसर्च में एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग हुई जिसमें बच्चों के तालीमी सेशन के हवाले से डिस्कशन की गई। बिलखसूस ऑनलाइन क्लासेस के बाद अब चूंकि इम्तहानात की बारी है तो ऑनलाइन इम्तहान लेने के हवाले से डिस्कशन की गई, जिसमें तमाम डिपार्टमेंट्स के जो हेड्स हैं उन्होंने अपनी अपनी इनपुट दी कि किस तरह से बच्चों से ऑनलाइन इम्तहान लिया जा सकता है। और एचईसी की गाइडलाइन भी यही है कि तमाम यूनिवर्सिटीज़ अपनी जो फैसिलिटेशन है उसके अकॉर्डिंगली बच्चों से इम्तहान लें, तो जिस पर एनएफसी में भी ऑनलाइन इम्तहान लेने का फैसला किया गया है। और इसके साथ साथ जो आइंदा सेशन के एडमिशन होंगे वो भी ऑनलाइन करने का फैसला किया गया है ताकि बच्चे अपने घरों में बैठकर ऑनलाइन अप्लाई करें, ऑनलाइन पढ़ाई करें, ऑनलाइन इम्तहान दें और कोरोना से बचें। इस हवाले से जो चेयर की एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग वो डायरेक्टर एनएफसी डॉक्टर मोहम्मद अशरफ डोगर ने, उनका कहना था कि वो कोशिश करेंगे कि इदारे में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, फैकल्टी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम जो एसओपीज़ हैं उनको अपनाया जाए, सोशल डिस्टेंसिंग बरकरार रखी जाए और कम से कम स्टाफ जो यूनिवर्सिटीज़ में
आ रहा है वो तमाम जो एहतियाती तदाबीर हैं उसको अपनाएं। यूनिवर्सिटी को उनका कहना था कि डिसइंफेक्ट भी करवाया गया है, स्प्रे भी करवाया गया है और उसके अलावा सैनिटाइजर का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। इसी के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।